निकाह की ये सादा सी तकरीब घर में ही रखी गई थी। घर काफ़ी बड़ा था, इसलिए तकरीब का इंतज़ाम घर के लॉन में किया गया था। मेहमानों के बैठने के लिए कुर्सियाँ और टेबल थोड़े थोड़े फासले पर रखी थी। हर टेबल पर मोतिये के फूलों के गुलदस्ते सजाए गए थे। शेख कमाल की फैमिली मरकज़ी दरवाज़े से अंदर दाखिल हुई, जहाँ पर खावर साहब और उनकी मिसेस ने उनका इस्तकबाल किया। सबसे मिलने के बाद शेख कमाल अपने दूसरे दोस्तों के पास जाकर बैठ गए, जबकि ज़ुबैदा बेगम खावर साहब की अम्मी के पास बैठ गई। आशू और हाइफा लॉन के कोने में लगी कुर्सियों पर बैठ गई। शेख कमाल की फैमिली के साथ आने वाला पांचवा फ़र्द जमील था, जो अब सारी तकरीब में घूम फिर रहा था। वाह, ये कितने प्यारे गजरे हैं। आशू, जो कुर्सी पर बैठने लगी थी, कुर्सी पर रखे गजरों को देखकर बोली और जल्दी से गजरे उठा लिए। ये गजरे जमील ने हाइफा के लिए रखे थे। आशू, उनको वापस टेबल पर रख दो, शायद कोई यहाँ रख कर भूल गया है। हाइफा बहन को डांटते हुए बोली। ठीक है बाबा, रख रही हूँ। एक तो आप भी ना, क्या हो जाता अगर मैं ये गजरे पहन लेती। आशू मुंह बनाकर गजरे टेबल पर रखते हुए बोली। वैसे सादा सी सजावट अच्छी लग रही है, आशू ने लॉन के चारों तरफ देखते हुए कहा। वैसे आशू, मैंने इस तरह के गजरे पहली बार देखे हैं। हाइफा, जिसकी नज़र अब सामने रखे गजरों पर ठहर गई, उनको देखकर बोली। ये सुर्ख गुलाब और मोतियों के फूलों से बने हुए गजरे थे, मगर इनमें फ़र्क ये था कि ये लगते तो सुर्ख गुलाब और मोतिये जैसे थे, मगर इनकी खुशबू और साख्त बिल्कुल अलग थी। इनके आसपास इन गजरों की खुशबू कोई ज़्यादा ही तेज़ थी। आप ही देखें, दुल्हन आ गई, चले देखें कैसी लग रही है। आशू ने सामने से कुछ ख़वातीन के हमरा आती हुई दुल्हन को देखकर कहा। अभी तुम आराम से बैठो, निकाह हो जाने दो, फिर हम मिल लेंगे। उसने आशू को हाथ पकड़कर वापस उसको कुर्सी पर बिठाते हुए कहा। ये अम्मी भी ना, खावर अंकल की अम्मी के पास बैठ गई हैं। आशू ने एक बार फिर गजरे उठाते हुए कहा। अभी उसने गजरे पहनने का इरादा किया ही था कि कोई चीज़ उसके हाथ पर चुभी। पता नहीं कैसे गजरे हैं, मुझे तो लगता है इनमें कांटे लगे हैं। उसने जल्दी से गजरे वापस टेबल पर फेंकते हुए कहा। तो तुमको किसने कहा है कि इन गजरों को हाथ लगाओ? जहाँ रखे हैं वहीं पड़े रहने दो। हाइफा ने कहा। अभी आपका ब्रेसलेट कहाँ गया? आशू ने हाइफा का खाली हाथ देखकर कहा। हाइफा ने जल्दी से अपनी दाईं कलाई को देखा, जहाँ अब सोने का ब्रेसलेट मौजूद नहीं था। कहाँ गया मेरा ब्रेसलेट? वो तो मेरे लिए कितना ख़ास था। हाइफा घबराते हुए बोली। अभी परेशान ना हो, यहीं कहीं होगा, चलें आए मिलकर देखते हैं। आशू ने कहा। नहीं, तुम यहीं रुको, मैं इस तरफ देख कर आती हूँ, जहाँ से हम लोग अंदर आए थे। वैसे भी निकाह शुरू होने लगा है, अम्मी इधर तुम्हारे पास ही आ रही हैं। सामने से आती हुई ज़ुबैदा बेगम को देखकर हाइफा आशू से बोली और ख़ुद जल्दी से ब्रेसलेट ढूंढने चली गई। हाइफा सारी जगह देख चुकी थी, मगर उसको कहीं भी अपना सोने का ब्रेसलेट नहीं मिला। अब उसका रुख गेट की तरफ बने हुए दरख्तों की तरफ था, जिसके पास वो थोड़ी देर के लिए खड़े हुए थे। या अल्लाह, किधर चला गया ये ब्रेसलेट? कहाँ ढूंढूं? एक हाथ से अपना दुपट्टा संभालते हुए खुद से बोली। आप कहीं ये तो नहीं ढूंढ रही थी? तभी हाइफा के पीछे से आवाज़ आई। हाइफा ने पीछे मुड़कर देखा तो एक खूबसूरत सा नौजवान हाथ में हाइफा का सोने का ब्रेसलेट लिए खड़ा था। जी, मैं इसी को ढूंढ रही थी, ये मेरा है, अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर गिर गया था, हाइफा ने कहा। अच्छा, कोई बात नहीं, आपको नहीं मिला, मुझे मिल गया, एक ही बात है। वो नौजवान 2 कदम आगे बढ़ते हुए बोला। लाएं, मेरा ब्रेसलेट मुझे वापस करें। हाइफा अपना हाथ आगे करते हुए बोली। अरे, ऐसे कैसे वापस कर दूं? पहले ये बताएं, ये ब्रेसलेट आपके लिए इतना ख़ास क्यों है? उसने कहा। अब वो हाइफा के मुकाबिल खड़ा था। देखें, आराम से मेरा ब्रेसलेट वापस करें, हाइफा ने गुस्से से कहा। वैसे आपके पास क्या कोई सबूत है कि ये आप ही का ब्रेसलेट है? सामने वाला आप इसको तंग करते हुए बोला। क्या मतलब है आपका? मैं झूठ बोल रही हूँ?
اس بریسلیٹ کے درمیان میں جہاں چھوٹے چھوٹے وائٹ سٹونز لگے ہیں وہیں پر چھوٹا سا کر کے میرا نام لکھا ہے، اور میرے لیے یہ بریسلیٹ اس لیے خاص ہے کیونکہ یہ میرے بابا نے مجھے دیا تھا۔ بس یا اور کچھ پوچھنا ہے؟ حائفہ نے غصے سے جواب دیا، ارے مجھے معلوم ہے یہ آپ ہی کا بریسلیٹ ہے مس حائفہ کمال، میں تو ایسے ہی پوچھ رہا تھا، ویسے میں نے آپ کو بریسلیٹ ڈھونڈ کر دیا ہے، شکریہ تو بنتا ہے۔ مجھے جمیل کہتے ہیں۔ بریسلیٹ کھٹلی ہتھیلی پر رکھ کر اس نے حائفہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، آپی کتنی دیر ہو گئی ہے، آپ کو بریسلیٹ ملا یا نہیں، اور یہ کس سے باتیں کر رہی ہیں؟ آشو اس کے قریب آ کر بولی، ہاں مل گیا ہے بریسلیٹ، یہ مسٹر جمیل ہیں، انہوں نے مجھے ڈھونڈ کر دیا ہے۔ حائفہ نے آشو کی طرف مڑتے ہوئے کہا، کون مسٹر جمیل؟ یہاں تو کوئی بھی نہیں ہے۔ آشو نے حیرت سے کہا۔ آشو کی بات پر حائفہ نے مڑ کر دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھا۔ یہ کدھر چلا گیا؟ آپی یہاں کوئی نہیں ہے، چلیں امی بلا رہی ہیں، کسی سے ملوانا ہے آپ کو۔ حائفہ آشو کے ساتھ چل پڑی، مگر اس نے پھر مڑ کر دیکھا کہ یہ جمیل اچانک کہاں غائب ہو گیا تھا۔ یہ میری بڑی بیٹی حائفہ زبیدہ بیگم نے ایک سوبر سی خاتون سے حائفہ کا تعارف کروایا۔ ماشاءاللہ آپ کی بیٹی بہت پیاری ہے، اس خاتون نے حائفہ کے سلام کا جواب دیتے ہوئے کہا۔ امی ہم لوگ دلہن کو نکاح کی مبارک دے آئیں۔ آشو نے حائفہ کا ہاتھ پکڑا اور دلہن کی طرف چل پڑی۔ آشو نے حائفہ کا ہاتھ پکڑا اور اسٹیج پر جا کر دلہا اور دلہن کو مبارکباد دینے لگی۔ تبھی حائفہ کی نظر اسٹیج کی ایک سائڈ پر کھڑے جمیل پر پڑی، جو حائفہ کی طرف دیکھ کر مسکرا رہا تھا۔ اس سے پہلے کہ حائفہ جمیل کے پاس جاتی، آشو نے اس کا بازو پکڑ کر اس کو دلہن کے سامنے کر دیا۔ حائفہ نے جلدی سے دونوں کو مبارکباد دی اور پھر اس طرف دیکھا جہاں جمیل کھڑا تھا۔ کھانا لگ چکا تھا، لوگ کھانے میں مصروف ہو گئے۔ جب وہ دونوں بہنیں اسٹیج سے نیچے اتر گئیں، آشو نے اپنے لیے کھانا نکالا اور اپنے ٹیبل کی طرف چلی گئی۔ حائفہ سالن والی پلیٹ لے کر جا رہی تھی جب سامنے سے دوڑتا ہوا ایک بچہ آیا اور اس سے ٹکرا گیا۔ آدھے سے زیادہ سالن حائفہ کے کپڑوں پر گر گیا۔ اف اف، یہ کیا کر دیا تم نے، دیکھ کر نہیں چلتے ہو؟ حائفہ نے کہا، سوری آپی، وہ میرا بھائی میرے پیچھے بھاگ رہا تھا، میں نے آپ کو دیکھا نہیں۔ 7 سال کے بچے نے رونی صورت بناتے ہوئے کہا۔ شکریہ آپی، اتنا کہہ کر وہ بچہ بھاگ گیا۔ آج کل کے بچے بھی نا اتنے شرارتی ہیں۔ آشو کو کہتی ہوں میرے ساتھ چلے۔ آشو کھانا کھانے میں مصروف تھی۔ چلو میں خود ہی کچھ کرتی ہوں، حائفہ نے سوچا اور کسی سے واش روم کا راستہ پوچھ کر گھر کے اندر چلی گئی۔ میرے نئے سوٹ کا ستیہ ناش کر دیا، پتہ نہیں اب یہ داغ نکلے گا بھی کہ نہیں۔ حائفہ نے کپڑوں پر لگے سالن کو ٹیشو سے صاف کرتے ہوئے کہا، چلو جی تھوڑی بہت بچت تو ہو گئی، باقی گھر جا کر اس کو اچھے سے صاف کر لوں گی۔ ویسے ابھی تک آپ نے میرا شکریہ ادا نہیں کیا۔ حائفہ جو واش روم کا دروازہ بند کر کے گھر سے باہر نکلنے والی تھی، اس کی آواز پر مڑی۔ جمیل دھیرے دھیرے قدم بڑھاتا اس کی طرف بڑھتے ہوئے بولا، میں تو شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی مگر آپ خود ہی کہیں غائب ہو گئے تھے۔ حائفہ نے جواب دیا، میں تو یہیں تھا، شاید آپ نے ہی مجھے نہیں ڈھونڈا۔ جمیل نے کہا، میں نے آپ کو کیوں ڈھونڈنا تھا؟ ہاں آپ نے میری مدد کی، اس کے لیے بہت شکریہ۔ حائفہ یہ کہہ کر چل پڑی، اتنی جلدی بھی کیا ہے جانے کی، پہلے میری بات تو سن لیں۔ جمیل نے حائفہ کا راستہ روک کر کہا، کیونکہ یہاں رکنے کی کوئی وجہ ہی نہیں ہے مسٹر جمیل۔ حائفہ نے کہا، ویسے مس حائفہ آپ کو نہیں لگتا ہم پہلے بھی کہیں ملے ہیں؟ سوچیں ذرا، شاید آپ کو کچھ یاد آ جائے۔ شاید خوابوں میں، جمیل نے حائفہ کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، دیکھیے مسٹر، یہ فلمی قسم کے ڈائیلاگ کسی اور کو سنائیں، مجھے دیر ہو رہی ہے۔ سمجھ آئی؟ حائفہ نے کہا، ارے آپ ناراض کیوں ہو رہی ہیں؟ ویسے آپ نے پوچھا نہیں میں نے آپ کا شکریہ قبول بھی کیا ہے یا نہیں؟ جمیل نے مسکراتے ہوئے کہا، جی ارشاد فرمائیں، آپ نے میرا شکریہ قبول کیا ہے یا نہیں؟ حائفہ غصے سے بولی، بھئی پورے دل و جان سے آپ کا شکریہ قبول کیا ہے۔
ज़मील ने दिल पर हाथ रख कर सर को झुकाते हुए कहा। ज़मील की इस हरकत पर हाइफा ने इसको उसीली नज़र से देखा और बाहर की तरफ चल पड़ी। एक बार सोचिएगा ज़रूर, हम पहले भी कहीं मिले हैं। हाइफा ने ज़मील को ये कहते हुए सुना, मगर पलट कर देखा नहीं। आप कहाँ गई थी और ये ड्रेस को क्या हुआ? आशू ने पूछा। तो हाइफा ने सारी बात बता दी। शादी वाले घर से वापसी पर हाइफा सारे रास्ते यही सोचती रही कि क्या उसने समीर को पहले भी कहीं देखा है। उसने इस बात का इकरार समीर के सामने नहीं किया था कि वो वाकई इसको ऐसा लग रहा था जैसे वो पहले भी कहीं मिले हैं। जमील की बातें उसके जहन को उलझा रही थी। घर आकर कपड़े तब्दील करके हाइफा अपने बिस्तर पर लेटी इस बात में उलझी हुई थी। तभी इसको लगा इसके तकिए के नीचे कुछ है। इसने उठकर देखा तो उसके तकिए के नीचे वही फूलों के गजरे थे जो उसने शादी वाले घर में देखे थे। वो हैरत से इन गजरों को देख रही थी। तभी इसके जहन में एकदम एक ख्याल आया और हर बात वाज़ेह हो गई। इसने एक नज़र बेखबर सोई हुई आशू पर डाली और जल्दी से कमरे से बाहर निकल आई। बाहर हर तरफ खामोशी का राज था। आज सितारों की रोशनी भी कुछ मान थी। इसने सर उठाकर आसमान की तरफ देखा। अब इसका रुख छत की तरफ था। गहरी स्याह रात में वो अकेली धीरे धीरे चलती हुई छत पर आई। गजरे अभी भी इसके हाथ में थे। इसने छत के चारों तरफ देखा, यूं जैसे इसकी निगाहें किसी को तलाश कर रही हों। तभी मशरिक की तरफ से उड़ता हुआ वो स्याह परिंदा आया। स्याहेले में ढलने के बाद अब वो इंसानी शक्ल में था। तुम मुझे ही तलाश कर रही थी ना, तो देख लो मैं आ गया हूँ, ज़मील ने कहा। हाइफा ने ज़मील की आवाज़ पर पलट कर उसे देखा। वो वही था जो इसे शादी में मिला था। हाइफा धीरे धीरे चलते हुए उसके पास आई। कौन हो तुम? कहाँ से आए हो? तुम्हारी हकीकत क्या है? ये कोई ख्वाब है या कुछ और है? हाइफा ने ज़मील की आंखों में देखते हुए कई सवाल किए। लाहौर के सबसे पुराने कब्रिस्तान में आधी रात के वक्त वो तीनों अफराद दाखिल हुए। वो तीनों सर से लेकर पैरों तक स्याह लिबास पहने हुए थे। वो तीनों एक दूसरे के आगे पीछे चलते हुए शहर खामोशा में आगे बढ़ रहे थे। इनमें से एक आदमी के हाथ में स्याह चमड़े का बैग था। सबसे आगे चलने वाले आदमी के हाथ में टार्च थी जिससे वो अपने मतलूबा रास्ते की तरफ जा रहे थे। थोड़ी देर बाद वो तीनों एक पुरानी और बोसीदा सी कब्र के पास जाकर ठहर गए। शहर खामोशा में एक दरख्त पर बैठे हुए उल्लू ने इन तीनों को अपनी गोल गोल आंखों को घुमा कर देखा और एक भयानक सी आवाज़ निकाली। रात मज़ीद गहरी हो रही थी जब स्याह लिबास वाले आदमी ने बोसीदा सी कब्र पर से मट्टी उतारनी शुरू की। चंद मिनट बाद ही कब्र की स्लेटें नज़र आने लगी। उसने जल्दी से स्लेट पीछे की तरफ खिसका दी। तब सुर्ख आंखों वाला आदमी इस कब्र में उतर गया। उसके कब्र में उतरते ही दूसरे आदमी ने हाथ में पकड़ा हुआ चमड़े का स्याह थैला भी कब्र में बैठे सुर्ख आंखों वाले आदमी को पकड़ा दिया। सुर्ख आंखों वाले आदमी ने चमड़े के थैले से गोश्त के टुकड़े निकालकर सामने रखे और एक बोतल में मौजूद खून से अपने गिर्द गोल दायरा खींच लिया। इसके ये अमल करते ही बाहर खड़े दोनों अफराद ने भी कब्र के बाहर थोड़े से फासले पर गोल दायरा बनाकर हिसार खींचा और इसमें बैठ गए। इनके हिसार खींचते ही ऐसा लगा जैसे इनके चारों तरफ आग लग गई हो, मगर वो आंखें बंद किए अपने अमल में मशगूल रहे। सिर्फ कब्र के अंदर बैठे हुए आदमी ने अपनी आंखें खोल रखी थी। अचानक ही इनके इर्द गिर्द जितनी भयानक किस्म की आवाज़ें आना शुरू हो गईं, जैसे बहुत से लोग आग में जल रहे हों। हाइफा और जमील अब मद्दे मुकाबिल थे। हाइफा ने जमील की आंखों में देखा, मगर वो ज़्यादा वक्त उसकी आंखों में नहीं देख सकी। जमील की आंखों से अजीब सी रोशनी निकल रही थी। तब भी हाइफा ने हाथ बढ़ाकर जमील के चेहरे को छूना चाहा, मगर जमील 2 कदम पीछे हट गया। हाइफा, मुझे अभी छूने की कोशिश न करना, वरना हाथ लगाते ही तुम राख हो जाओगी। अभी मुझसे दूर रहो, जमील ने कहा।
تم پہلے مجھے اپنی حقیقت بتاؤ، یہ سب کیا ہے؟ تم کون ہو؟ کہاں سے آئے ہو؟ میرے خوابوں سے کیا تعلق ہے تمہارا؟ حائفہ نے ایک ہی سانس میں سارے سوال کر ڈالے۔ تم آج ہی ہر بات جان لینا چاہتی ہو؟ میں کون ہوں، کیا ہوں، کہاں سے آیا ہوں، سب بتاؤں گا، مگر وقت آنے پر۔ جمیل نے مسکرا کر کہا، تم انسان نہیں ہو، اتنا تو مجھے معلوم ہے، تم کچھ اور ہو، کیا ابھی میں سمجھ نہیں پا رہی ہوں؟ حائفہ نے کہا، سچ میں واقعی انسان نہیں ہوں، ایک دیو ہوں، ایک بھوت ہوں جو ایک شہزادی کو حویلی سے لے جائے گا۔ جمیل نے ذرا جھک کر اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، آؤ وہاں بیٹھ کر بات کرتے ہیں، میں تو ساری زندگی بھی کھڑا رہوں تو مجھے کچھ نہیں ہوگا، مگر تم تھک جاؤ گی۔ جمیل نے ہنستے ہوئے کہا اور چھت پر رکھی ایک کرسی کی طرف چل پڑا۔ حائفہ خاموشی سے چھت پر رکھی کرسی پر جا کر بیٹھ گئی۔ یہ گجرے تم نے پہنے نہیں، میں نے تمہارے لیے ہی اس ٹیبل پر رکھے تھے۔ جمیل کے اس کے ہاتھ میں گجرے دیکھ کر بولا، ہاں یہ مجھے اپنے تکیے کے نیچے سے ملے ہیں، ویسے بھی کل تک یہ گجرے مرجھا جائیں گے۔ حائفہ نے کہا، یہ کوئی ایسے ویسے پھولوں کے گجرے نہیں، بہت ہی خاص قسم کے پھولوں کے گجرے ہیں جو کبھی نہیں مرجھاتے۔ جمیل نے کہا، تم نے بتایا نہیں تم کون ہو؟ کتنی دیر کی خاموشی کے بعد حائفہ نے پھر وہی سوال دہرایا، میں جو بھی ہوں تمہارا اپنا ہوں، رات بہت ہو گئی ہے، مجھے ابھی واپس جانا ہے، ورنہ وہ کہوت میری جاسوسی کرتے ہوئے یہاں پہنچ جائے گا، کل ہم پھر یہی ملیں گے۔ جمیل نے کہا، تمہیں مجھ سے ڈر نہیں لگا؟ حائفہ جو جانے کے لیے سیڑھیاں اترنے لگی تو پیچھے سے جمیل نے آواز دے کر پوچھا۔ حائفہ نے کچھ بولے بنا نفی میں سر ہلایا اور نیچے اتر گئی۔ وہ اس کی بات پر ہلکا سا مسکرایا اور پھر سیاہ پرندے کا روپ دھارا اور اس حویلی سے اڑ گیا۔ قبرستان میں عمل کرنے والے ان افراد کا تعلق سفلی عملیات کرنے والے ایک گروہ سے تھا جو شیاطین کو اپنے قبضے میں کر کے ان سے غلط کام کرواتا تھا، اور ان کاموں کے لیے وہ ان لوگوں سے ہزاروں روپے وصول کرتے تھے جو لوگ ان کو کام کرنے کے عوض دیتے تھے۔ آج بھی یہ لوگ عزازیل کے خاص چیلے کامور کو اپنے قابو میں کرنے کے لیے ایک خاص عمل کرنے کے لیے آئے تھے۔ قبر کے باہر حصار میں بیٹھے ہوئے دونوں آدمیوں کے گرد اب ایک سیاہ مخلوق نمودار ہوئی۔ آہستہ آہستہ اس مخلوق کی تعداد بڑھنے لگی۔ اب قبرستان میں ہر طرف سیاہ لباس والی یہ مخلوق نظر آ رہی تھی۔ جب قبر کے اندر بیٹھے ہوئے شخص نے چھڑی فضا میں بلند کی اور سامنے رکھے گوشت کے ٹکڑے میں پیوست کر دی، ساتھ ہی باہر سے ہولناک آواز آئی جیسے بہت سے لوگ مل کر بین کر رہے ہوں، ساتھ ہی وہ سیاہ مخلوق غائب ہو گئی۔ اب حصار میں بیٹھے ہوئے آدمیوں کے گرد مختلف اشکال کے جانور جمع ہونا شروع ہو گئے۔ ان جانوروں کے بڑے بڑے دانت تھے جن سے خون نکل رہا تھا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے ایک ہی جھٹکے میں ان آدمیوں کا کام تمام کر دیں گے، مگر وہ حصار کے گرد صرف چکر لگا رہے تھے۔ حصار میں بیٹھے ہوئے آدمیوں کا دھیان اگر اپنے عمل سے ہٹ جاتا تو یہ ان کی موت تھی۔ قبر والے آدمی نے پھر چھری فضا میں بلند کی اور گوشت میں پیوست کر دی۔ اس کے ایسا کرتے ہی باہر حصار کے گرد گھومتے جانوروں نے کرپناک آواز نکالی اور غائب ہو گئے۔ حصار سے باہر آ جاؤ، ہمارا عمل پورا ہو چکا ہے۔ اس آواز پر حصار میں بیٹھے ہوئے ایک آدمی نے اپنی آنکھیں کھولی اور سامنے دیکھا۔ سرخ آنکھوں والا آدمی اس کو باہر آنے کا اشارہ کر رہا تھا۔ ابھی وہ حصار سے ایک قدم باہر رکھنے ہی والا تھا جب دوسرے آدمی نے زور سے اس کا بازو پکڑ کر اسے حصار کے اندر کھینچا۔ یہ ہمیں حصار سے باہر نکالنے کے لیے استاد کا روپ دھار کا آیا ہے، سیاہ لباس والا آدمی بولا۔ تم لوگوں کو کیا لگتا ہے کامور کو قابو کرنا اتنا آسان ہے؟ سامنے کھڑے آدمی نے کہکا لگاتے ہوئے کہا۔ تب بھی قبر کے اندر والے شخص نے اپنے چمڑے کے بیگ سے بکرے کا سر نکالا اور اس کی آنکھ میں چھری ڈال دی۔ ایسا کرتے ہی باہر حصار کے پاس کھڑا آدمی درد سے چلا اٹھا، مرو گے تم لوگ، مرو گے، میں تم لوگوں کے قابو آنے والا نہیں ہوں۔
इतना कहकर वो गायब हो गया। हमें 2 दिन मज़ीद ये अमल करना है। सुर्ख आँखों वाला आदमी अब कब्र से बाहर आ गया था और हिसार में बैठे हुए आदमियों से मुखातिब होकर बोला, चलो वैसे भी तहज्जुद की अज़ानें होने वाली हैं, इससे पहले हमने कब्रिस्तान से निकलना है। उसने कहा। स्याह लिबास वाले एक आदमी ने जल्दी से कब्र के ऊपर स्लेपें रखी और मिट्टी डालकर कुछ झाड़ियाँ ऊपर रख दी। ये अमल करते ही वो तीनों जल्दी से कब्रिस्तान से निकल गए।